वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का उर्दू ज़ुबान की तरवीज के लिए अहम इक़दाम। वज़ीर-ए-आज़म की सरकारी प्रोग्राम्स और वज़रा की तकारीर कौमी ज़ुबान में कराने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि ज़्यादातर आवाम अंग्रेज़ी ज़ुबान नहीं समझते। वज़रा और सरकारी अफसरान अपना पैगाम और तकारीर कौमी ज़ुबान में आवाम तक पहुँचाएँ। हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अदबी हलकों का वज़ीर-ए-आज़म के फैसले का खैर मकदम। मुल्क की तारीख में पहली बार हुकूमती अरकान असम्बली को बड़े तरक्याती फंड देने की तैयारी। हुकूमती और इत्तेहादी अरकान पर 3 खरब 50 अरब के फंड्स निछावर कर दिए गए। हुकूमत ने फंड्स को खुफिया रखने के लिए बजट में ज़िलाई तरक्याती पैकेज का नाम दे दिया। जंग में सड़कों की तामीर के लिए 4 अरब 62 करोड़ मुख्तस किए गए। चिन्योट को 3 अरब और टोबा को 2 अरब 50 करोड़ मिलेंगे। फैसलाबाद शहर की गैर कानूनी कॉलोनीज का मुस्तकबिल क्या होगा? डेवलपर्स के खिलाफ कानूनी चाराजोई कैसे होगी? एफडीए हेडक्वार्टर में आला सतह के इजलास में मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। गैर कानूनी कॉलोनीज के मालिकान के खिलाफ मुकदमात के इंदराज का फैसला कर लिया गया। डीजी एफडीए फैजुल कमोका, शकील शाहिद, फिरदौस राय और चेयरमैन पीएचए की शिरकत। कोरोना से 24 घंटों में मजीद 4 अमवात, 31 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 17, चिन्योट में 7, झंग में 5 अफराद का टेस्ट मस्बत आ गया। टीचिंग अस्पतालों ने हुकूमती अहकामात हवा में उड़ा दिए। हिदायत के बावजूद ENT ऑपरेशन 10 रोज बाद भी शुरू न हो सके। पंजाब हुकूमत की असातिज़ा को वैक्सीनेशन करवाने के लिए 5 जून की डेडलाइन दे दी गई। फैसलाबाद जिले भर के 80% असातिज़ा ने वैक्सीनेशन करवा ली। कमिश्नर फैसलाबाद साकिब मनान का जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद अब्बास का दौरा किया गया। रोजाना 30,000 कोरोना वैक्सीन लगाने का हदफ मुकर्रर कर लिया, जबकि कोरोना वैक्सीन के अमल की निगरानी के लिए सूबाई टास्क टीम तश्कील दे दी गई। सूबाई 10 रुकनी टास्क टीम की सरबराह वज़ीर सेहत होंगी। पंजाब हुकूमत का रूरल हेल्थ सेंटर्स में भी कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाने का ऐलान कर दिया। महकमा तालीम फैसलाबाद ने 1 से 8वीं तक के तलबा की डेटशीट जारी कर दी। स्कूल्स में 18 जून से 30 जून तक पेपर्स लिए जाएंगे। हर पेपर के 50 नंबर होंगे, बाकी 50 नंबर छुट्टियों के काम के होंगे। अब तलबा को जारी डिग्रियों में बराबरी होगी। सरकारी यूनिवर्सिटी में यकसा ग्रेडिंग सिस्टम के नफाज का फैसला कर लिया। चेयरपर्सन डॉक्टर फजल अहमद खालिद, वाइस चांसलर की शिरकत। कासिम अली शाह फाउंडेशन के अहदेदारान की भी वर्कशॉप में शिरकत। निशादाबाद से समुद्री रोड 220 kV ट्रांसमिशन लाइन मरम्मती काम का फैसला कर लिया। 12 बजे से सुबह 7 बजे तक मुख्तलिफ फीडर से बिजली की सप्लाई मुअत्तल रहेगी। जंग 1 और 2, खेवा, BH शाह, टोबा, गोजरा, चटियाना, पीर महल, नया लाहौर, शोरकोट सिटी, 18 हजारी, AP सयाल, गढ़ महाराजा, नड़वाला रोड, ठेकरियावाला शामिल है। तर्जुमान फैस्को का कहना है कि बिजली के तातुल पर सार्फिन से माज़रत ख्वाह है। जंग में महकमा अनहार और रेवेन्यू की जानिब से जायद आबियाना वसूल करने का इंकशाफ हुआ। किसानों का डिप्टी कमिश्नर दफ्तर के बाहर एहतजाज। महकमा अनहार और रेवेन्यू के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं कि आबियाना फीस की मद में लाखों रुपए का टीका लगाया गया। बड़ी ईद की बड़ी तैयारियां शुरू कर दी। पंजाब हुकूमत का सूबे भर की मवेशी मंडियां ठेके पर देने का फैसला कर लिया। पार्किंग और व्यापारियों से फीकस जानवर फीस की वसूली के अहदाफ मुकर्रर कर लिए गए। ठेकों से हुकूमत को 2 अरब से जायद आमदन मुतवक्के। खतरनाक ड्राइविंग के बायस हादसात में इजाफा हो गया। फैसल मूवर से सफर करने वालों के लिए बुरी खबर। फैसल मूवर की बसों पर मोटरवे M2 पर सफर की पाबंदी आयद कर दी। बसें फैसलाबाद से लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर नहीं जा सकेंगी। मोटरवे पुलिस ने पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसलाबाद टाउन कमेटियों के हवाले से अहम खबर। 30,000 आबादी की हामिल कमेटियां बहाल कर दी गई। मामू कांजन, मकवाना, गढ़ महाराजा की कमेटियां बहाल की गई। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का इजलास 7 जून को तलब कर लिया।
صومالیہ میں ننھی جان بچا کر مثال قائم کرنے والے محمد بلال کو قوم کا سلام۔ ریسکیو اہلکار نے سب کے دل جیت لیے۔ گزشتہ روز نومولود کو دل کی دھڑکن بند ہونے کے باعث DHQ ٹوبا ریفر کیا گیا تھا۔ محمد بلال دوران سفر بچے کو CPR کرتا رہا۔ والدین کی جانب سے خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ریسکیو اہلکار بلال حوصلہ افزائی کرنے والوں کا مشکور۔ جنگ کے کھلاڑیوں کے لیے بڑی خبر، 50 کروڑ کی لاگت سے اسپورٹس ولیج بنانے کی منظوری دے دی۔ آئندہ مالی سال میں فنڈ مختص ہوگا۔ اسپورٹس ولیج میں والی بال، باسکٹ بال، بیڈمنٹن سمیت دیگر کھیلوں کی سہولیات ملیں گی۔ محکمہ ایجوکیشن کا CO ایجوکیشن ٹوبا کے خلاف بڑا اقدام۔ CO مہر آفتاب کو ناقص کارکردگی کی بنیاد پر عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ فوری طور پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کا حکم۔ فیصل آباد کے 10 SHOs کے تقرر اور تبادلے کر دیے گئے۔ ہما یوسف، علی اکبر، وقاص ہندر، وسیم ساہو اور SHO تعینات کر دیے گئے۔ محمد ناصر، عامر مشتاق، فضل چیمہ، کاشف عمران بھی SHO تعینات۔ رانا اصغر، ندیم ہاشمی کو ناقص کارکردگی پر عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پولیس خدمت مراکز پر اہلکاروں کی ویلفیئر کے لیے کاؤنٹر قائم کرنے کا فیصلہ کر دیا گیا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب کے تمام اضلاع میں قائم کر دیا گیا۔ شہریوں کو ایک ہی چھت تلے 14 سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ دوسرے اضلاع میں بھی اہلکاروں کے لیے ویلفیئر کاؤنٹر قائم کیے جائیں گے۔ IG پنجاب نے احکامات جاری کر دیے۔ چنیوٹ میں ریسکیو 1112 ہیلپ لائن پر رانگ کالز کرنے والے باز نہ آئے۔ مئی میں بھی 54,000 میں سے 49,000 سے زائد بوگس کالز موصول ہوئی۔ لائن مصروف رہنے سے ایمرجنسی آپریشن متاثر ہونے لگا۔ ایکسپورٹرز کے لیے خوشخبری، بجلی اور گیس پر سبسڈی برقرار رہے گی۔ وفاقی حکومت کی یقین دہانی۔ چیئرمین ایپٹپما شیخ شاہد جاوید نے حکومتی اقدام کو خوشائند قرار دے دیا، جبکہ فیڈمک میں پلاٹ خریدنے والوں کا بڑا مطالبہ منظور کر لیا گیا۔ CEO فیڈمک حافظ احتشام جاوید کی جانب سے خصوصی اقدام، اسپیشل اکنامک زون کی حیثیت حاصل کرنے والوں کے لیے علیحدہ ڈیسک قائم کر دیے گئے۔ DG سوشل سیکیورٹی پنجاب محمد مظفر محسن کی فیصل آباد چیمبر آمد۔ سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود سے ملاقات کی۔ محمد حسان، میاں ندیم، اظہر حسین، احسان الحق اور حمزہ طارق کی شرکت۔ پنجاب حکومت کی جانب سے صنعتکاروں کو سوشل سیکیورٹی قیمت میں سبسڈی پر تبادلہ خیال۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کا شہر کے مختلف مقامات کا دورہ کیا۔ خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام کا جائزہ لیا۔ میونسپل کارپوریشن کے عملے کو شہر کی صفائی کے بارے میں ضروری احکامات جاری کر دیے۔ کہا کہ شہریوں کی شکایات کا ازالہ اولین ترجیح ہے۔ خصوصی افراد کو روزگار سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی۔ ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض محل کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا۔ خصوصی افراد کی بحالی اور احساس محرومی ختم کرنے کے لیے اقدامات زیر غور۔ ٹوبا کے ضلعی چیئرمین اوورسیز پاکستان نوید عالم کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل سنے اور فوری حل کے احکامات جاری کر دیے۔ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید، DSP بہادر بٹی کی شرکت۔ مسائل کی صورت میں اوورسیز پاکستان کے دفتر سے رابطہ کریں۔ پیر محل چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف ریاض فتحانہ کی چک 321 آمد۔ اہل علاقہ نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ سینئر صحافی قاسم بھٹی نے ریاض فتحانہ کو مدعو کیا تھا۔ عرفان الحسن سرور، انجم، نجم اور مناجی کی شرکت۔ سینکڑوں افراد کا ریاض فتحانہ کی حمایت کا اعلان۔ چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف ریاض فتحانہ کی پیر محل آمد۔ انصاف ہاؤس میں عوامی کھلی کچہری لگائی گئی۔ عوام کے مسائل سنے، حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ریاض فتحانہ کا کہنا ہے کہ نئے بجٹ میں عوام کو بہت ریلیف ملے گا۔ جماعت اسلامی پیپلز پارٹی اور ڈسٹرکٹ بار چنیوٹ کی پریس کانفرنس۔ مولانا شبیر عثمانی، چودھری اسلام، سید نور الحسن شاہ کی شرکت۔ سید علی رضا زیدی،
सदर डिस्ट्रिक्ट बार मलिक फतेह शेर खोकर, सदर प्रेस क्लब शाहिद याकूब चौधरी की शिरकत। जमात इस्लामी की जानिब से शहर के मसाइल को उजागर किया गया। साबिक सीनियर मुशीर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद रियाज और चौधरी मोहम्मद एजाज के चचाजाद भाई चौधरी बशीर इंतकाल कर दिए। मरहूम की नमाज जनाजा डीन पैराडाइज में अदा कर दी गई। शबाज कलियार, राना नईम दस्तगीर, मियां इशफाक, राय आबिद समेत सियासी समाजी शख्सियात की शिरकत। हिलाल अहमर अस्पताल फैसलाबाद में इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। MNA फैजुल्ला को मौका, MP शकील शाहिद, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, AC सिटी CO हेल्थ, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। टोबा में महकमा माहौलियात की जानिब से रैली निकाली गई। डिप्टी डायरेक्टर महकमा जंगलात कामरान समेत असातिज़ा और तलबा की शिरकत। जंग के स्कूल्स में रौनकें बहाल कर दी गई। स्कूल्स में SOPs पर अमल दरामद करते हुए आलमी यौम माहौलियात मनाया गया। PHA फैसलाबाद की जानिब से शहरियों में हजारों पौधे तकसीम किए गए। फैजुल्ला को मौका, फिरदौस राय, शकील शाहिद, कमिश्नर साकिब मिलान, DG आसमा एजाज, चेयरमैन FTA लतीफ नजर और सिविल सोसाइटी की शिरकत। शहरी मुहिम में खुश, हरियाली के लिए पौधे लगाए गए। माहौल की बेहतरी के अज़म का इजहार किया। खेलों के हवाले से हुकूमत का बड़ा फैसला, मुतादिद खेलों की सरगर्मियां बहाल कर दी गई। क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल समेत 29 खेलों की इजाजत होगी। मुकाबला जात के लिए DC से इजाजत लेना होगी। नोटिफिकेशन जारी।